अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं ताहिर मलिक और आप देख रहे हैं मेरा एक नया वीलॉग। अच्छा, ख़बरें ये हैं कि ये हुकूमत एक अजीब फंदा तो ये सहाफ़ियों के लिए बना रही है या पाकिस्तान में आज़ादी सहावत को कुचलने के लिए बना रही है, इतलात जो आ रही हैं। मगर मुझे लगता है कि शायद ये फंदे में अपना भी जो गिरेबान है उसको भी डालने लगे हैं। तो ख़बरें ये हैं कि वजारत जो कानून है वो इस वक्त काम कर रही है एक ऐसे बिल पे जिसके तहत अगर आपने पाकिस्तान में जो हमेशा की तरह रहा है, जो ताकतवर इदारे कह लें या जिसमें पाकिस्तान आर्मी है, जिसमें पाकिस्तान की अदलियाँ, अगर इनके ख़िलाफ़ कोई आप सोशल मीडिया पे या दूसरे मीडिया पे भी अगर उनके ख़िलाफ़ कोई नेगेटिव बात करते हैं, उन पे क्रिटिसिज्म करते हैं या उनकी बेहुरमती करते हैं या उनकी तौहीन करते हैं, तो आपको 5 साल की कैद हो जाएगी और उसके साथ जुर्माना होगा। ये किसी भी टाइम ये आप पे ये भी नाज़िल हो जाएगी खबर। आप जो इस वक्त सुन रहे हैं, ये काफ़ी वीलॉगरों ने इस पे बात भी शुरू कर दी है क्योंकि इस पे काम हो रहा है। तो मेरा आज का जो वीलॉग का जो मौजू है वो ये बिल तो है, मगर मैं चाह रहा हूँ कि हम इस पे भी बात करें कि आज़ादी सहाफ़त है क्या, मतलब फ्रीडम का मकसद क्या है। क्योंकि मैं मीडिया का उस्ताद टीचर भी हूँ और मीडिया करता भी हूँ और मीडिया का स्टूडेंट भी हूँ। इस हवाले से हमारे यहाँ कभी किसी ने इस तरह की बहस नहीं की, यहाँ ये बात ही ख़त्म हो गई जी, मीडिया का मकसद क्या है, वाई मीडिया वॉज मेड। तो पहले वापस जाते हैं इसी खबर से जिससे मैंने शुरू किया। तो ये ऑर्डिनेंस बना देंगे, लॉ बना देंगे, सिंपल मेजॉरिटी से ये कानून बना देंगे जो बिल्कुल सिंपल ये काम कर रहे हैं। असल में मसला इनका ये है कि इन्होंने अखबारात जो मैस मीडिया है, जिसमें टीवी है, अखबार है, रेडियो है, इसको तो ये कंट्रोल कर लेते हैं क्योंकि वो डिफ़ाइन होता है। आपको पता है कि ये फ़लाँ अखबार है, ये फ़लाँ टेलीविज़न है, ये फ़लाँ चैनल है, ये रिपोर्टर है, ये एंकर है, ये फ़लाँ शो में काम करता है। आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, आप उसको नौकरी से निकलवा सकते हैं, फिर आप उस पर केस कर सकते हैं। वैसे भी पाकिस्तान का जो मैस मीडिया आज के हालात में बहुत ही ताबेदार है, क्योंकि मेरा अपना 30 साल का एक्सपोजर है। मैं देख रहा हूँ, इस मीडिया का स्टूडेंट हूँ, लर्न कर रहा हूँ। जितनी ताबेदारी, जितना खौफ मैंने इस वक्त मीडिया में देखा है ना, वो कभी पहले नहीं देखा। तो इसमें मुझे तो 1% डोर नहीं कि ये वाला मीडिया जिसका मैं खुद भी हिस्सा हूँ, इसमें कोई एनर्जी है या कोई खड़ा होगा, ये मुश्किल में जाएगा। ये बेचारे अपनी ज़िंदगी के इनको जान के लाले पड़े हैं। तकरीबन 60-70% तो इनको तनख्वाह ही नहीं मिलती। ये घर में अपना दूध नहीं लेके जा सकती, इन्होंने क्या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के लिए लड़ना है। फिर शदीद डिसऑर्गेनाइज्ड है जो मीडिया ऑर्गेनाइजेशन हैं, पार्ट जो तंजीमें हैं, उनमें वननेस नहीं है, कोई डायरेक्शन नहीं है। 10,000 इनकी तंजीमें हैं, तो उसका तो फ़ायदा ताकतवर की होगा जितने ये तकसीम रहेंगे। तो कमिंग बैक टू द पॉइंट कि जो पाकिस्तान का मैस मीडिया, मुझे लगता है वो उसके लिए कानूनी बना रही है। उनको बहुत बेहतर पता है कि वो उनके पास इश्तिहारात के पैसे होते हैं, उनके पास बिजली का वापटा का बिल होता है और तकरीबन बेशुमार मालकान होते हैं। किसी ने नाजायज़ वहाँ पे ज़मीन पे कब्ज़ा किया होता है, किसी की नाजायज़ पार्किंग होती है। तो हुकूमत के पास 101 ऐसी चीज़ें हैं। और फिर दूसरी एक और चीज़ है, हमारे बेशुमार मालकान हैं जो मीडिया के साथ साथ दूसरे बिजनेसेस भी करते हैं। तो उनको इस तरह भी सज़ा दी जा सकती है कि काका तो टीवी पे ज़रा बात तो करो हमारे खिलाफ, जो तुम्हारा दूसरा बिजनेस है उसमें तुम्हें छेड़ते हैं। तो पॉइंट ये है कि वो तो मीडिया ने कंट्रोल रखा हुआ है। अब आते हैं सोशल मीडिया, जो असल मसला बना हुआ है। सोशल मीडिया पे अब वो बराह रास्त पूरा जोर लगाया। इसमें इमरान खान की भी हुकूमत है, इसमें जितनी भी हुकूमतें हैं, नवाज शरीफ की भी हुकूमत है। आपको याद होगा कि यूट्यूब की भी पाबंदी नवाज शरीफ की हुकूमत में लगी थी। तो ये पूरा कर चुके हैं। ये एक इंटरनेशनल बिजनेसमैन कह लें, इंटरनेशनल कल्चर कह लें, इंटरनेशनल कैपिटलिज्म कह लें, वो पाकिस्तानी हुकूमतों के हाथ नहीं आते। वो कहते हैं जनाब ये इस तरह ही चलेगा, अगर कोई बंदा कोई बोलता है तो उसका फ्री एक्सप्रेशन है, हम क्यों आपकी हुकूमत का साथ दें। तो वहाँ पर ये फंस गए। लिहाजा इन्होंने ये हिसाब अब लगाया कि हम अंदर से पकड़ लेते हैं, बाहर से नहीं पकड़ सकते, उनसे नहीं कर सके, यूट्यूब को नहीं रोक सके, फेसबुक को नहीं रोक सके, बाकी जो जितनी भी ऐप्स हैं, ये जो सोशल मीडिया की एक्टिविटीज़ हैं। तो अब अगला प्लान ये कि आप कोई सोशल मीडिया पे किसी फ़ौजी, किसी जर्नैल या इदारे के बारे में बेहुरमती करेंगे या उनकी तौहीन करेंगे तो आपको जनाब पकड़ लिया जाएगा। इसी तरह जजेस आ गए। अब सवाल ये है कि ठीक है, आपने ये कानून बना दिया जिसका मैंने पहले भी कहा कि इसमें मेरा अपना ख्याल है कि मुस्लिम नून भी विक्टिम हो सकती है। वो इस तरह हो सकती है कि चलो आप नई इलेक्शन कराते, महीना डिले कर लो, 2 महीने कर लो, 6 महीने कर लो, भाई गारंटी तो नहीं है। आप इतने मकबूल भी नहीं अंदर से, आपको भी पता है। तो जब आपने हुकूमत से बाहर आना है, अपोजिशन में, आपने सबसे पहले इदारों पे बात करनी है और ये सबसे पहले 5 साल आप पे ही लगने हैं कि जनाब आप ही ने ये कानून बनाया था, तुम उन भुगतो।
تو یہ ہماری تقریباً ماضی میں بھی سب حکومتوں کے ساتھ ہوا ہے. جب یہ جمہوری حکومتیں آتی ہیں تو یہ اسٹیبلشمنٹ کو خوش کرنے کے لیے ایسے قوانین بنا لیتی ہیں، اور جب حکومت سے ہٹتے ہیں، جب طاقت ختم ہوتی ہے تو پھر وین پانا شروع کر دیتے ہیں، پھر وال پوٹ دیتے ہیں، جی دیکھو دیکھو یہ ہمارے خلاف استعمال کریے. تو میں یہی اسی لیے میں نے شروع میں کہا تھا کہ مسلم لیگ نون جو پھندا صحافیوں پہ، پاکستانیوں پہ یا ان لوگوں پہ ڈالنا چاہ رہی جو فری ایکسپریشن پہ بلیو کرتے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ ایک سٹیزن کا رائٹ ہے کہ وہ تنقید کرے، اس سب کو چھیننے جا رہے ہیں. مگر ایونچولی یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں سیفلی، آپ یاد رکھیے گا اگر یہ انہوں نے قانون بنا دیا تو ہو سکتا ہے یہ ان کے اپنے لیے ہی گلے میں پڑ جائے. اب جو لاسٹ پوائنٹ میں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں وی لاگ میں کہ بھائی بات یہ ہے کہ فریڈم آف ایکسپریشن ہے کیا. اگر آپ نے فریڈم آف ایکسپریشن میں پاکستان کا جو آئین ہے وہ آپ کو اجازت دیتا ہے کہ جناب آپ پاکستان کے عوام جو ہے وہ اپنا ایکسپریشن کریں، وہ اپنا اظہار خیال کریں، اس کا قطعاً مطلب نہیں کہ آپ کسی پہ غلط الزام لگائیں، آپ کسی کی بے حرمتی کریں، آپ کریں. اس کے لیے سارے قوانین موجود ہیں، یہ صرف خوف و راز پھیلا رہے ہیں. اور سمپل سی بات یہ ہے کہ اگر میڈیا نے، میں سمجھتا ہوں کوئی ادارہ عوام سے بڑا نہیں، اگر کوئی جرنلسٹ یا کوئی بندہ کسی ادارے پہ اس لیے تنقید کر رہا ہے کہ اس کی وجہ سے عام آدمی سفر کر رہا ہے، اس کے حقوق مارے جا رہے ہیں جو آئین میں دیے گئے، تو پھر وہ کیوں بے حرمتی کہاں سے ہوگی. ہاں اگر میں کسی اپنے فوجی آفیسر پہ غلط الزام لگا رہا ہوں، میرا حال ہے مجھے ویسے بھی شرم آنی چاہیے، اخلاقی طور پہ، قانونی طور پہ آئی ایم ڈوئنگ سم تھنگ رانگ، میرے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. اس کو کون کہہ رہا ہے؟ ججز قابل احترام ہے، عدلیہ قابل احترام ہے. اگر میں عدلیہ کو اس لیے ہیومیلیٹ کرتا ہوں کہ اس کا فائدہ ایک نیگیٹو میں لینا چاہ رہا ہوں، یا کسی کے کریکٹر کو جھوٹ کے الزام پہ اگر میں بات کر رہا ہوں تو پھر تو میرے پہ ہونا چاہیے حملہ. تو میرا جو سمپل سوال ہے، میرا پوائنٹ یہ ہے کہ ہماری حکومتوں کو یہ عقل ہونی چاہیے کہ وہ اس چیز کو واضح کریں کہ میڈیا از دی وائس آف دی اوپریسڈ، میڈیا از دی وائس آف ابیوزڈ. میڈیا کمزور کی آواز ہے، اور کمزور کی آواز ہوگی طاقتور کے خلاف ہوگی. اگر کوئی بھی ادارہ ہو، میرے خیال میں کوئی بھی ادارہ پاکستان کا عوام سے بڑا نہیں ہے، یہ ملک عوام کے لیے بنا ہے، یہ ان کا ملک ہے، ان کے لیے ادارے بنائے گئے ہیں، عوام کے حقوق کے لیے ادارے بنائے ہیں. فوج عوام کی حفاظت کے لیے بنائی گئی ہے، عدلیہ عوام کو انصاف دینے کے لیے بنائی گئی ہے، حکومت عوام کی خدمت کے لیے بنائی ہے، اچھی حکمرانی دینے کے لیے بنائی ہے، ان کو تعلیم دینے کے لیے بنائی ہے. تو سینٹر آف دا فورس جو ہے، جو مرکز ہے، وہ عوام ہے بھائی، وہ ادارے نہیں ہیں. یہ اتنی ایک مس پرسیپشن ہے جس سے یہ پاکستان کی عوام کو کنٹرول کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں بالکل کرسٹل کلیئر حکومتوں کو ایک پوزیشن لینی چاہیے کہ ادارے ساری چیزوں کی عزت ہوگی، کوئی کسی کی بے عزتی نہیں کر سکتا، کوئی کسی پہ غلط الزام نہیں لگا سکتا. ہاں اس کے خلاف آپ کے آلریڈی قوانین موجود ہیں، آپ کے پاس الزام لگانے کے جتنے بھی پاکستان میں لائبل کا قانون ہے. آپ کوئی بندہ کسی پہ الزام لگا دے، آپ اس کو عدالت میں لے جائیں، آپ اس کو گرفتار کریں، اس پہ ایف آئی آر کریں. اس کو کون روک رہا ہے؟ کون یہ کہہ رہا ہے کہ جناب آپ اپنے اداروں کی بے عزتی کریں یا ان پہ جھوٹے الزامات لگائیں؟ مگر یہ اس آڑ میں اداروں کو آپ استعمال کر کے لوگوں کو جو کو کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں. یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ جمہوریت سے انتقام ہے، یہ عوام دشمنی ہے. تو میری سمپل ہمبل ریکویسٹ یہی ہوگی پاکستان کی جمہوری حکومتوں سے کہ خدا را وہ ایسے قوانین بنائیں جس میں عام آدمی کو پروٹیکشن ملے، جس میں عام آدمی کی جو آواز ہے، جو بیسیکلی صحافی استعمال کرتا ہے، اس کو بچایا جائے. کیونکہ صحافی اپنی آواز نہیں رکھتا، ہی از دی ریپرزینٹیٹیو آف دی کامن مین. صحافت میں جب آپ صحافت میں جاتے ہیں تو آپ کے پاس کوئی ڈنڈا سوٹا نہیں آپ کے ہاتھ ہوتا. یہ آپ کا ایک سٹیزن کا رائٹ ہے کہ وہ اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائے، اس کو آزادی صحافت کہتے ہیں. تو یہ حکومتیں، بڑے افسوس کی بات ہے، پیپلز پارٹی نے 5-6 دفعہ پاکستان پہ حکومت کی ہے، اب یہ چوتھا ٹائم مسلم لیگ نون کا ہے. اگر آپ ان دونوں کو ملا لیں، جو دونوں اس وقت حکومت کر رہے ہیں، تو 9 ٹائمز بنتے ہیں. باقی 30-33 سال تو 4 اپنے جرنیلوں نے لے لی، تو بچا کیا؟ تو اگر آپ نے اتنی حکومتیں کر کے بھی یہ بات نہیں سمجھی اور اپنے آپ کو ڈیموکریٹ کہتے ہیں، اور آپ ایسے قوانین بنانے جا رہے ہیں جس سے آپ عام آدمی، عام صحافی سے آواز چھیننا چاہ رہے ہیں اس نام پہ کہ جناب وہ توہین کر رہا ہے، آپ پہلی بار کہہ رہے ہیں کہ وہ توہین کرے گا، میرا حل یہ غلط ہے. اس کے نقصانات ہوں گے، اس سے عام آدمی کی آواز ختم ہوگی، جمہوریت کمزور ہوگی. اس کے ساتھ ہی طاہر ملک کو اجازت دیجیے، پھر آپ سے جلد ملاقات ہوگی.